रुक करते हैं चकवाल का, जहां चकवाल के नवाही गांव बकरी के करीब ट्रैक्टर ट्राली और गधा गाड़ी में तसादुम हुआ। हादसे में मां जाँ भाग हो गई जबकि बेटी शदीद जख्मी हो गई। रेस्क्यू 1122 ने मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाई शुरू की। रेस्क्यू 1122 कमांडर एंड कंट्रोल रूम चकवाल को इतला मिली कि भकड़ी गांव के करीब ट्रैक्टर ट्राली ने गधा गाड़ी को टक्कर मार दी है, जिसके नतीजे में 2 खवातीन जख्मी हो गई हैं। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1122 ने करीब 3 पॉइंट से मोटर बाइक एम्बुलेंस और रेस्क्यू एम्बुलेंस को जाए हादसा पर रवाना किया। रेस्क्यू एहलकारों ने मौके पर पहुंचकर सीन असेसमेंट की, जख्मियों का मुआयना किया और इब्तदाई तिब्बी अमदाद फराहम की। शदीद जख्मों के बायस 58 साला जोजा नजीर हुसैन मौका पर ही जाम भाग हो गई, जबकि 32 साला खजीमा दख्तर नजीर हुसैन को शदीद जख्मी हालत में इब्तदाई तिब्बी अमदाद देने के लिए DHQ अस्पताल चकवाल मुंतकिल किया गया। जामा खातून की लाश भी मजीद कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी गई है। खबर शामिल करते हैं जवाज सेदन शाह से, जहां जवाज सेदन शाह के इलाके देरा राजगंज के करीब मोटरसाइकिल और ट्रक में तसादुम हुआ। हादसे में 16 साला नौजवान जाँ बहक हो गया। रेस्क्यू 1122 ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई मुकम्मल की। रेस्क्यू कमांड एंड कंट्रोल रूम चकवाल को इतला मिली के डेरा राजगंज के करीब तेज रफ्तार मोटरसाइकिल ट्रक से टकरा गई है, जिससे नौजवान शदीद जख्मी हुआ है। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1122 जवाज सेदन शाह की इमरजेंसी एम्बुलेंस फौरन जाए हादसा पर रवाना की गई। रेस्क्यू टीम ने मौके पर पहुंचकर सीन असेसमेंट की और जख्मी को तिब्बी अमदाद फराहम की। तमाम शदीद जख्मों के बायस 16 साला रेहान अली वल्द अमीर अफसल मौका पर ही दम तोड़ गया। रेस्क्यू 1122 ने कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद मैयत को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जवाज सेदन शाह मुंतकिल कर दिया। खबर शामिल करते हैं खुशाब से, जहां डिप्टी कमिश्नर खुशाब डॉक्टर जहांसेब हुसैन रॉबर्ट ने शहरियों के मसाइल सुने और शहरियों के मसाइल के फौरी हल के लिए मुतलका महकमों को इक़दामात भी सादर किए। इस मौके पर साइलिन ने कसीर तादाद भी मौजूद थी। डिप्टी कमिश्नर खुशाब डॉक्टर जहांसेब हुसैन लाबर ने कहा कि DC ऑफिस के दरवाजे हर खासो आम के लिए हमेशा खुले हैं। शहरी बिला झिझक अपने मसाइल बयान करें और साइलिन के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करना हमारी जिम्मेदारी है। उन्होंने अफसरान को हिदायत की कि शहरियों के मसाइल के हल में रुकावट भी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने मुतलका महकमों के अफसरान को भी हिदायत की कि साइलिन की तरफ से दी गई दरख्वास्तों पर अमल दरामद की रिपोर्ट पेश की जाए। महकमों में गफलत, सुस्ती और कोताही किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तमाम महकमे अपनी ड्यूटी अवामी खिदमत में फर्ज समझ कर निभाएं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि सिंधी सकाफत कल्चर डे के प्रोग्राम में जुहैब बागी ने सिंधी और उर्दू बोलने वाले भाइयों को इजरत टोपी के तोहफे पेश किए। कराची के जिली कोरंगी में सिंधी सकाफत का शानदार जश्न जुहैब बागी की जानिब से रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया। सिंध भर समेत दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मनाए जाने वाली सिंधी कल्चर डे के सिलसिले में कराची के जिला कोरंगी में भी रवायती जोशो खरोश के साथ सकाफती तकरीब मुनक्किद हुई। नौजवान समाजी रहनुमा जुहैब बागी की जानिब से मुनक्किदा इस रंगारंग तकरीब में सियासी समाजी रहनुमा, सहाफियों, नौजवानों और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी में शहीद बशीर खान कुरैशी के साहबजादे GM कुरैशी, मीर हसन गवांस, मुश्ताक सरकी, तनवीर चौधरी, साईं बख्श बंगाली, सुमैर बलोच अख्तर, अब्रो जमीर मशहूरी, आबिद चाचर, मसूद डोंकी, गुल हसन दश्ती, करीम गोगो, शौकत सोमरो, वकास भाई, कारी वकार, राजा अमजद, बिलाल चांडियो, मोहसिन खीर, मुर्तजा, जो डीजो और GM सयाल समेत दीगर आम शख्सियात शामिल थे। शुरा ने बड़ी तादाद में अजरक और सिंधी टोपी पहनकर सकाफत से मोहब्बत का इजहार किया। खबर शामिल करते हैं पिंडी खेप से, जहां डॉक्टर मोहम्मद असर CEO एजुकेशन जिला अटक के कमात और DEO सेकेंडरी मोहम्मद अल्ताफ की ज़ेर निगरानी गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल नंबर 4 पिंडी खेप में ECC ई रूम का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। मज़ीद तफसीलात हमारे नुमाइंदे जाहिर ज़िया से। जी, डॉक्टर मोहम्मद अजहर CEO एजुकेशन जिला अटक के अहकामात की और DEO सेक्रेटरी मोहम्मद अल्ताफ की ज़ेर निगरानी गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल नंबर 4 पिंडी गेप में ECCE रूम का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। ये कमरा इब्तदाई बचपन की तालीम के लिए नहायत खूबसूरती से तैयार किया गया है, जो बच्चों के सीखने के लिए साजगार और खुशगवार माहौल फराहम करता है। इस कमरे में जदीद सहूलियात, रंग बिरंगी दीवारें, मुख्तलिफ तदरीसी मवाद शामिल है ताकि बच्चों की जहनी और जिस्मानी नशोनुमा को फ़रोग दिया जा सके। मज़कूरा प्रोजेक्ट हेडमास्टर स्कूल हज़ा ताहिर महमूद की अनथक मेहनत की वजह से पाया तकमील पहुँचा, जिसमें तमाम असातिज़ा खास तौर पर जाहिद कदीर ECE
معلمہ میڈم زاہدہ پروین نے اپنی بہترین کاوشوں سے بچوں کی تربیت کے حوالے سے کمرے کو سجایا۔ اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر شاہد اقبال نے بھی کوالٹی ایجوکیشن کے معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے اسکول سٹاف کے ساتھ بہترین تعاون کیا۔ اس قسم کے اقدامات ابتدائی تعلیم کو مضبوط بنانے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ اساتذہ نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر تعلیم کے ویژن کے مطابق پنڈی گیپ میں تعلیم کے ہر شعبے کو بہتر بنانے کے لیے مزید اقدامات کیے جائیں گے۔ بچوں کی ابتدائی تعلیم ہی روشن مستقبل کی بنیاد ہے اور ایسے اقدامات اس ویژن کو حقیقت کا روپ دیتے ہیں۔ جی آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ورکنگ جرنلسٹ پریس کلب فیروز والا کی حلف برداری کی تقریب میں ڈی ایس پی فیروز والا نواز سیال اور شیخ پورہ، پریس کلب لیڈر رانا محمد عثمان، صدر مبشر حسن بٹ، جنرل سیکرٹری ملک فاروق، صدر فیروز والا بار کاشف، جنرل سیکرٹری راحیل اسلم سمیت سیاسی رہنما ملک ارسلان عرف ملک سنی سماجی و کاروباری شخصیت کی بھرپور شرکت ہوئی۔ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض رانا عامر اور محسن جٹ نے ادا کیے۔ منتخب باڈی آف ورکنگ جرنلسٹ فیروز والا پریس کلب سرپرست اعلیٰ ملک نعمان، سرپرست چودھری اویس، گروپ لیڈر میاں عرفان، چیئرمین طارق بٹ، وائس چیئرمین رانا صفدر، صدر ذکا اللہ چیمہ، سینئر نائب صدر شاہین شاہ، نائب صدر عرفان جٹ، نائب صدر ڈاکٹر خالد، جنرل سیکرٹری منصور بیگ، ڈپٹی جنرل سیکرٹری ساجد بٹو، جوائنٹ سیکرٹری ایچ ایم فیاض، انفارمیشن محسن جٹ، فائنانس سیکرٹری محمد علی اور آفس سیکرٹری حمزہ نے صدر شیخ پورہ پریس کلب مبشر حسن بٹ کے سے حلف لیا اللہ عز و جل کامیابی اور عزت عطا فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں جاتلا سے، جہاں میر پور آزاد کشمیر جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ ایڈیشنل چیف وارڈن سول ڈیفنس میر پور فیصل منظور نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ریسکیو کرنے کے حوالے سے نوجوانوں کو ٹریننگ دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف میر پور آزاد کشمیر شاہد اقبال سے۔ جی نہر پر جہلم لہریتا جاتلا کے قریب ہر سال متعدد حادثات پیش آتے رہے جن میں کئی قیمتی جانیں ڈوبنے کے باعث ضائع ہو جاتی تھی۔ تیراکی کے ماہرین پر مشتمل کوئی ایسی ٹیم موجود نہ تھی جو ہنگامی صورتحال میں فوری ریسکو فراہم کر سکے۔ ریسکو 1122 کا دفتر میرپور شہر میں واقع ہونے کی وجہ سے حادثے کی صورت میں نہر تک پہنچنے تک تقریباً آدھا گھنٹہ لگ جاتا، جو اکثر اوقات میں دیر ثابت ہوتے۔ مقامی افراد اپنی مدد آپ کے تحت بھرپور کوشش کرتے مگر کسی منظم نظام کے تحت عدم موجودگی باعث جانوں کا ضیاع روکنا ممکن نہیں تھا۔ گزشتہ ہفتے ایڈیشنل چیف وارڈن سول ڈیفنس میرپور فیصل منظور کی قیادت میں ایک اہم مہم کا آغاز کیا گیا جس میں نہر لہریتا جاتلا کے اطراف میں رہنے والے ایسے افراد سے رجوع کیا گیا جو تیراکی کے مہارت رکھتے ہیں۔ مقصد یہ کہ ان افراد کو سول ڈیفنس کے رضاکار کے طور پر شامل کیا جائے تاکہ ہنگامی صورتحال میں فوری مؤثر اور تربیت یافتہ امداد فراہم کی جا سکے۔ قابل فخر امر یہ ہے کہ آج الخدمہ آفس پلمنڈا میں یہ مہم کا کامیابی سے امکنار ہوئی اور لہریتا جاتلا نہر کے طرف سے مختلف دیہاتوں سے 10 افراد نے اپنی خوشی اور جذبہ خدمت خلق کے تحت سول ڈیفنس میں بطور رضاکار رجسٹریشن کرا لی۔ یہ اقدام نہ صرف انسانی جانوں کے تحفظ میں ایک سنگ میل ثابت ہوگا بلکہ ادارہ سول ڈیفنس میرپور کی نیک نامی میں بھی اضافے کا باعث بنے گا۔ سول ڈیفنس کی ٹیم نے دیگر حادثات سے نمٹنے اور ریسکیو کرنے کے حوالے سے بھی نوجوانوں کو تربیت دی۔ اب رخ کرتے ہیں ہب کا، جہاں محمد ابراہیم بلوچ ڈائریکٹر جنرل بلوچستان انوائرمنٹل پروٹیکشن ایمرجنسی کی ہدایت پر انفورسمنٹ ٹیم BEPA ہیڈ آفس، ڈسٹرکٹ انفورسمنٹ ٹیم ہب اور ضلعی انتظامیہ نے مشترکہ طور پر ہب میں مختلف پلاسٹک مینوفیکچرنگ فیکٹریوں پر اچانک چھاپہ مارا۔ بلوچستان کے پلاسٹک اور شاپنگ بیگ کے استعمال کے ایکٹ 2023 کے خلاف ورزی کرتے ہوئے شاپنگ پلاسٹک بیگز کی غیر قانونی پیداوار میں درسیل فیکٹریاں پائی گئیں۔ الماس پیکیجز فیکٹری، پاک پلاسٹک فیکٹری۔ چھاپے کے دوران جوائنٹ ٹیم نے متعدد غیر قانونی پلاسٹک کو ضبط کیا جس کی موٹائی 50 مائکرون سے کم تھی۔ مزید برآں ایک ہول سیل ڈیلر کو BEPA کے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر سیل کر دیا گیا ہے۔